अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं कि सब बहुत अच्छे और खैर आफियत के साथ होंगे। अल्लाह तबारक बताला तमाम लोगों को खुश और आबाद रखे। आज हम आपकी खिदमत में मुफ्ती गुलफाम रामपुरी साहब की बेहतरीन नसीहत आमेज तकरीर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ये वीडियो अली इस्लामिक दुनिया चैनल से ली गई है। इसका ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर भी आप ओरिजिनल वीडियो को देख सकते हैं। मुफ्ती गुलफाम रामपुरी साहब ने जो आग जल रही है अमेरिका के अंदर और जो कोहराम मचा हुआ है, जो लोगों की लाशें गिर रही हैं, लोग तबाह बर्बाद हो रहे हैं, मुफ्ती गुलफाम रामपुरी साहब ने बताया कि कैसे अल्लाह की मदद आती है, किस तरह अल्लाह की मदद आती है और किन लोगों के लिए अल्लाह तबारक व तआला की मदद आती है। मैं समझता हूं कि तमाम लोग इस वीडियो को ज़रूर सुनें और वीडियो को इसके बिल्कुल भी ना करें, पूरा देखकर ज़रूर जाना। मैं भी रिएक्शन के तौर पर देखता हूं और आप भी रिएक्शन के तौर पर देखना। इस वीडियो को देखें। ये वीडियो सुपर पावर अमेरिका कल भी था, इस वक्त और अभी भी है, माजी करीब में भी वही था। हैं जब अल्लाह की मदद आ, देखो एक बात मुझे बताओ, अल्लाह मदद करने पे आ जाए तो उसका हाथ कौन रोक लेगा? किसकी ताकत है? कौन सी ऐसी हुकूमत बनी है जो अल्लाह के जी किसी की ताकत नहीं, कोई अल्लाह की दस्ते कुदरत। बताएं आप मुझे। उसने 50 क्विंटल के हाथी से 50 ग्राम के अबाबील को लड़वा दिया। बिल्कुल हक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बिल्कुल हक बात। आप पढ़ो अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। और अल्लाह कह रहा मैंने ऐसा लड़वाया, ऐसा लड़वाया, बिल्कुल हक हक खेतियों की तरह कर दिया। जैसे खाई हुई खेती ढूंढ रह जाती है ना, अल्लाह ने ऐसा कर दिया। मुकाबला किससे है? 50 ग्राम का परिंदा 50 क्विंटल के हाथी से। अरे अल्लाह यही तो करता है। जी बिल्कुल, बेशक बेशक हक है, हक है। क्या है इबादत? अल्लाह की कुदरत के आगे सारी ताकतें फेल। पता चला इबादत पहले, मदद बाद में। जब इब्राहिम जैसे नबी इबादत पहले मदद बाद में, तो तू किस खेत की मूली है कि तू घर बैठे बैठे इबादत चाह रहा? सुभान अल्लाह। अच्छा, चा मुसलमान यही रहा कि बस गरीब नवाज के मदार पे मैं चादर चढ़ाऊं और मेरी दुकान में बस सोना उगलने लगे, मेरे खेतों में तो खेती ऐसी हो जाए कि बस 20 क्विंटल बीघा के गेहूं निकले। ऐसे नहीं होता। अपने रब को राजी कर, लोग यही चाह रहे हैं। इसका काम है वो मदद करेगा, करेगा मदद। बेशक बात बताऊं मैं, हजरत इब्राहिम ने जब अपने बेटे इस्माइल को कुर्बान करने के लिए ले गए, मेंढा कब आया जन्नत से? जब छुरी गले पर रख दी गई। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी गले पर रखना भी इबादत था। अरे अहकाम खुदाबंदी को बजा लाना ही तो इबादत है। जी जी है कि नहीं है? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो या अल्लाह मेंढा नहीं था तो मेंढा तेरी मदद है, इबादत है। तो ये पहले घर में भेज देते इब्राहिम, इस पर छुरी चलाओ। नहीं, इबादत पहले है, मदद बाद में आएगी। मदद बाद में है, बिल्कुल हक, बिल्कुल हक। मुफ्ती साहब तुम्हारे बच्चे भी पढ़ते हैं, तुम में से भी आपने। पढ़े होंगे। कितने लोग स्कूल में, मदरसों में, कॉलेज में हैं? पहले पढ़ाई करना पड़ती है, पहले नंबर मिल जाते हैं। पहले पढ़ाई करना पड़ती है। कभी दाखिला हो गया, चलो अच्छा भाई फर्स्ट वाली मार्कशीट ले जाओ इनकी। पहले पढ़ना पड़ेगा। और जैसी पढ़ाई होगी वैसी नंबर की लिखाई होगी, है ना? पढ़ाई डल होगी तो नंबर डल होगा, पढ़ाई आला होगी तो नंबर आला होगा। बात है नहीं है? जैसी मेहनत होगी वैसा फल होगा, जैसी तेरी इबादत होगी वैसी रब की मदद होगी। बेशक बेशक, बिल्कुल हक तो बात। सूफिया वाले तरीके जैसा करोगे वैसा ही कौन सा वाला कि इबादत के दामन को पकड़ना, फिर अल्लाह से मदद मांगना। अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, ऐसी मदद आएगी, ऐसी मदद आएगी, ऐसी मदद आएगी कि तू देखता रह जाएगा। मुखालिफीन की जबानें बंद हो जाएंगी, मुखालिफीन की आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। अल्लाह की मदद आ जाएगी, तुझे कामयाबी मिल जाएगी। जी जी बिल्कुल बेशक। अच्छा, एक बात और नुक्ते की बात बताएं, टाइम बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। हमारी तकरीर जो है 1.5 घंटा हो चुकी है लगभग,
اور آپ ماشاءاللہ جتنے لوگ جم کے سن رہے ہیں وہ واقعی بہت جم کے سن رہے ہیں. اچھا لگ رہا نہیں لگ رہا ہے؟ اچھا جب اللہ کی مدد آ جاتی ہے تو انسان جو ہے نا تھوڑا سا جیسے غریب ہو امیری آ جائے تو بھٹکتا. کم لوگ ہیں جو امیری آ کے نہیں بھٹکے. صحیح بتا رہا ہوں نا. غریبی میں بچیاں پورے کپڑے پہنتی تھیں, امیری میں اب آدھے کپڑے پہن نہیں ہیں. کچھ اللہ ہوتے ہیں اکبر، مالی حق بات ہے، غریب, کچھ بالکل ہوتے ہیں مفتی صاحب، ذہنی حق بات غریب. ایسا ہی ہے. مالی غریب تو وہ جس میں مال نہیں, ذہنی ذہنی غریب وہ ہے غریب. مال تو بہت ہے مگر کپڑے پھر بھی نہیں ہیں اس پہ. ہیں تو مال آتا ہے بھٹک جاتے ہیں. بات ہے کہ نہیں ہے؟ محنت کر کے پڑھا, ایک ایک روپیہ جمع کیا, ایک ایک روپیہ جمع کیا, اور پھر کہیں نوکری نہیں لگ رہی تو رشوت دیا کرے. یار بڑا غلط کام کر رہا ہے, رشوت لے رہا, میرے پاس تو خود نہیں ہے مگر کہاں سے لے کے رشوت دے رہا ہوں. اور پھر جب خود کسی منصب پہ بیٹھ گیا تو خود رشوت لینے لگا. پتہ چلا جب منزل مل جاتی ہے نا تو انسان سکون کا ساتھ لے کے پھر بالکل راستہ صحیح بدل بات ہے جاتا. مفتی صاحب, بالکل حق فرمایا آپ نے. قرآن کا اسلوب دیکھے جب عبادت کر لو اللہ کی مدد آ جائے تو بھٹک نہ جانا. اہدنا الصراط المستقیم, سیدھے سیدھے راستے پہ چلتے رہنا. بے شک بے شک, بالکل حق. پہلے عبادت پھر مدد اور پھر سیدھا راستہ. اس سے بھٹک بھی مت جانا, ورنہ بڑے بڑے عبادت کے کرئیے بھٹک گئے. ابلیس سے زیادہ کس نے عبادت کری ہوگی؟ یہ تو سب سے بڑا عبادت کا کرنے والا تھا مگر یہ بھٹک گیا. بالکل حق. بولو بھٹکا کہ نہیں بھٹکا؟ بھٹک گیا. تو بھٹک نہ جانا. جب میری مدد آ جائے تو اہدنا الصراط المستقیم کی چاہت میں ہمیشہ رہنا, ہمیشہ رہنا. یا اللہ سیدھا راستہ چلاتے رہنا, یا اللہ سیدھا راستہ, یا اللہ سیدھا راستہ, یا اللہ سیدھا راستہ, یا اللہ سیدھا راستہ. پتا چلا جب تم اس کے ہو جاؤ گے تو تمہاری حفاظت کا ذمہ تیرا رب لے لے گا. بے شک بے شک. لوگوں اب ہمیں خود کرنی ہے اپنے کعبہ کی حفاظت. ابابیلوں کا لشکر اب نہیں آنے والا. کان کھول کر کے سنو, ہمیں صوفیہ کے طریقے کو اپنانا ہے. صوفیہ کی ساری زندگی عبادتوں میں گزری. ہم یہ کہتے ہیں اگر پوری زندگی کا حصہ بھی عبادت کو نہیں دے سکتے تو جو عبادت تیرے اوپر لازمی ہے وہ کر, اور اس کے بعد میں اپنے رب پہ چھوڑ دے. تیرا رب پھر غیب سے تیرے لیے دیکھ کیسے اسباب مہیا کر دے گا. حقیقت بتا رہا ہوں, بے شک, خوب تجربے کی, خوب تجربے کی ہیں. اور یہ اللہ کی مددیں آئی ہیں. سپر پاور امریکہ کل بھی تھا, اس وقت اور ابھی بھی ہے, ماضی قریب میں بھی وہی تھا. جب اللہ کی مدد آئی تو افغانستان سے کیسے بھاگا اپنے سارے ہتھیار چھوڑ چھوڑ. بتائیں آپ, چھوڑ کر اللہ کی مدد آئی ان لوگوں کے لیے. سمجھ رہے ہیں آپ, اللہ کی مدد آئے گی. لوگوں مگر خالی یہ سوچ کر نہ بیٹھو کہ غریب نواز ہیں وہ کرامت دکھائیں گے, نظام الدین محبوب الہی ہیں وہ کرامت دکھائیں گے. جب اللہ نے دست قدرت تمہارے لیے روک لیا ہے تو پھر اولیاء بھی تمہاری طرف کرامت کا ہاتھ نہیں بڑھائیں گے, نہیں بڑھائیں گے. اس لیے کہ ہمارے اعمال ایسے ہو گئے کہ اب ہماری پٹائی ہونا ان اعمال پر لازمی ہے. اللہ اکبر. لازمی میرے عزیزو, لازمی. دیکھو ایک بات بتاؤں میں, آپ میرے جملے کڑوے رہتے ہیں لیکن حقیقت پہ مبنی رہتے ہیں. دوستو دیکھ لی آپ نے مفتی رام پوری صاحب کی یہ بہترین ویڈیو جس میں بہترین نصیحت حضرت نے فرمائی, اور بے شک بالکل حق فرمایا. پہلے انسان اپنا عمل اچھا کرے, اپنا کردار اچھا کرے, نیک بنے, پرہیزگار بنے, متقی بنے, پھر اگر وہ چاہیں تو اللہ کی مدد اس کے لیے آئے گی. اور جب انسان اپنے آپ کو خود سمجھنے لگے, اپنے آپ کو عقل میں رہنے لگے, اپنے آپ کو سب سے بڑا سمجھنے لگے, اور پھر جب وہ پریشانی میں گرفتار ہو, جب اللہ کی پکڑ اس کے لیے آئے, پھر وہ سوچے کہ میرے لیے مدد آئے گی, تو یہ ممکن نہیں. اللہ کی مدد صرف اور صرف نیک, پرہیزگار, متقی لوگوں کے لیے ہی آتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو اللہ کی مدد آئی, پوری آگ گلزار بن گئی, پوری آگ ٹھنڈی ہو گئی. حضرت
यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब उनके भाइयों ने कुएं में डाला तो अल्लाह की मदद आई और वो कुएं में एक तख्ते पर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम उस तख्ते को लेकर आए और बिछा दिया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उस पर बैठ गए। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, मेरी कौम के लोगों, अपना किरदार अच्छा बनाओ, अपना अमल अच्छा बनाओ। फिर जब तुम मुसीबत में घिरे होगे तो बेशक अल्लाह की मदद तुम्हारे लिए ज़रूर आएगी। अगर तुम जुल्म करते हो, बुरे काम करते हो, या तुम्हारे किरदार बुरे हैं और लोगों पर तुम जुल्म करते हो, सताते हो, परेशान करते हो, तो समझो तुम सोचते हो जब परेशानी के वक्त तुम्हारी मदद आ जाए तो अल्लाह की जानिब से तुम्हारे लिए मदद नहीं आएगी, क्योंकि अल्लाह की तरफ से ही वो तुम्हारे लिए परेशानी दी गई है ताकि तुम अपने आप को सुधार लो, अपने आप को अच्छा कर लो। दोस्तों, वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करना ताकि लोग नसीहत हासिल करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू।